बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हो आप सब? उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और मेरे चैनल पे आप सब का वेलकम है। तो मैं आज आप लोगों के साथ ऐसी हकीकत बताने वाली हूँ जो हम हर वक्त भूल जाते हैं। हमें वो बात याद नहीं होती कि इंसान जो आया है उसे दुनिया से जाना भी है, और जो चीज़ हम अपने लिए पसंद करते हैं तो हमें ये चाहिए कि हम अपने भाइयों बहनों के लिए, जो भी हमारे रिलेटेड है, हम उसके लिए पसंद करें। हर एक इंसान के लिए हम वो पसंद करें जिससे हम चाहते हैं कि हमें खुश रहे और हमें कोई हैरान ना करे, परेशान ना करे, कोई हमें दुख ना दे। तो हमें भी चाहिए कि हम किसी को और दुख ना दें, हमारी ज़ात से किसी और को कोई तकलीफ़ ना पहुँचे। तो जो ज़िंदगी अल्लाह ने हमें दी है उस ज़िंदगी का शुक्र अदा करें। जो आपके पास है उस चीज़ का शुक्र अदा करें और हमेशा खुश रहे, क्योंकि ये ज़िंदगी सिर्फ़ एक ही बार मिलनी है, बार बार हमें नहीं मिलनी। तो जिस तरीके से हमें अपनी ज़िंदगी को जीना है वो हमें कुरान शरीफ में बता दिया गया है कि किस तरह से हम जी सकते हैं, किस तरह से हम अपने घर बाल बच्चे और सभी चीज़ों को एडजस्ट कर सकते हैं। मैं इस वक्त जो भी वजीफ़े पढ़ती हूँ और जो भी दुआएं मांगती हूँ, तमाम उम्मत मुस्लिमा के लिए भी मांगती हूँ और अपने माँ बाप के लिए दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक उन्हें जन्नत में आला मकाम अता करे, उनकी बेहिसाब मग़फ़िरत करे। एक माँ बाप ही है जो हमारे लिए हर मुश्किल, हर परेशानी में खड़े होते हैं। सॉरी, मुझे उन बातों पे थोड़ा सा मैं इमोशनल हो जाती हूँ, मुझे बहुत रोना आता है क्योंकि मेरी अम्मी अब्बू नहीं है और मैं बचपन से अम्मी के पास नहीं रही, दादी के पास रही हूँ। अब्बू थे पर माँ जो होती है ना, वो कोई माँ का सहारा नहीं ले सकता, मतलब माँ की जगह कोई नहीं ले सकता, कोई हमें सहारा नहीं दे सकता माँ के सिवा। माँ का प्यार, माँ की मौजूदगी हर किसी के लिए बहुत ज़रूरी होती है। मैं अपने घर में माशाल्लाह बहुत खुश हूँ। मेरे बच्चे हैं, हस्बैंड है और बहुत अच्छी माशाल्लाह ज़िंदगी है, बहुत सब कुछ अच्छा है। लेकिन हमें हर वक्त इस बात का ये ख्याल रहता है कि हमारे माँ बाप, हमारे जो भी रिश्तेदार, हम सभी को याद करते हैं। अगर वो दुनिया में नहीं, उनके लिए दुआ करते हैं। तो अल्लाह ने हमें जो ज़िंदगी दी है वो ज़िंदगी में हमें हर चीज़ का शुक्र अदा करना चाहिए जो हमारे पास है, और जो हमारे पास नहीं है उसके लिए हमें परेशान नहीं होना चाहिए। और अल्लाह के आगे हमेशा इस बात को दुआ करते रहना चाहिए कि अल्लाह हमें किसी और का मोहताज ना बनाए, अपना मोहताज बनाए और बीमारी, तकलीफ़, परेशानी से हमें महफूज रखे, तमाम उम्मत मुस्लिमा को महफूज रखे, हर किसी की परेशानी को दूर करे। कभी भी ज़िंदगी में किसी भी बात से घबराए नहीं और इस बात का यकीन रखे, अल्लाह जो करता है वो हमारे हक़ में बेहतर होता है। और हमेशा अपने लिए और दूसरों के लिए दुआ मांगते रहें, क्योंकि दुआ ही मोमिन का हथियार है। और ऐसे बहुत से वजीफ़े हैं जो हम पढ़ते हैं और पढ़कर हमारी जो मुश्किलें हैं वो आसान हो सकती है। जैसे बेज़ुबान कभी बोल नहीं सकता, लेकिन अल्लाह उसकी हर एक चीज़, हर एक ज़रूरत को बेबोले ही पूरा कर देता है। हम तो बोलते हैं, हमें तो बोलने की सलाहियत मिली है, तो हमारी क्यों नहीं सुनेगा वो। जैसे ज़मीन के अंदर पत्थर के नीचे जो कीड़ा होता है, अल्लाह उसकी भी सुनता है, उसे भी रिस्क देता है। तो कभी भी किसी भी बात से कभी ना घबराए, हमेशा अल्लाह से दुआ मांगे और सच्चाई से हर जगह ईमानदारी से रहे। यकीन मानिए, आपकी सच्चाई और आपकी ईमानदारी आपके लिए इतनी बेहतर होगी, अल्लाह हर एक ऐसा रास्ता बनाएगा जहाँ से आपने कभी सोचा भी ना होगा।
وہ کہتے ہیں نا، ہم جہاں سوچتے بھی نہیں ہیں، جہاں ہمارا گمان نہیں ہوتا، ہمیں رزق وہاں سے ملتا ہے۔ تو بے شک میرا رب بے نیاز ہے، بے حساب نوازنے والا ہے۔ صرف ہمیں مانگنا نہیں آتا، سجدے میں رو کے گڑ گڑا کے آپ مانگ کر تو دیکھیے، بالکل اللہ سننے والا ہے، اور اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ تو جب بھی کوئی پریشانی ہو، کوئی بھی مشکل، کتنی بھی بڑی پریشانی آپ کے آگے آئے، کبھی نہ گھبرائے۔ آپ مجھے جہاں سے بھی سن رہے ہو، جہاں سے بھی میرے یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہو، تو بس اس بات کا یقین رکھے کہ میں جو آپ سے کہہ رہی ہوں وہ بالکل 100%، 100% سچ بات ہے کہ اللہ جو ہماری مشکلیں ہیں ہم اس سے مانگیں گے، وہ بے شک سنتا ہے، سمجھتا ہے، اور ہمارے حق میں جو بہتر ہوتا ہے وہ ہمارے لیے کرتا ہے۔ تو کبھی بھی آپ اگر سچے ہو، ایماندار ہو، اور آپ پہ مشکلیں آئی ہیں، تو یقین کیجیے وہ ساری مشکلیں وقتی طور پر آئی ہیں، اور وہ مشکلیں جلد سے جلد آپ سے دور بھی ہو جائے گی جب آپ اللہ سے مانگو گے، اس بات کا تقصیر اللہ سے کرو گے۔ وظیفے پڑھے، رات کو تہجد پڑھے، دعائیں کرے، جتنی دعا آپ مانگو گے نماز میں، یقین کیجیے ہر دعا قبول ہوتی ہے، ہر بات میرا رب آپ کی سنتا ہے۔ ہم سب بندوں کی سننے والا ہے وہ، بس ہمیں مانگنا ہی نہیں آتا۔ وہ نماز میں بیٹھا ہے۔ میں اپنے گھر میں اپنے بچوں کے ساتھ ماشاءاللہ بہت خوش ہوں، بہت اچھی زندگی ہم بسر کرتے ہیں۔ کچھ تکلیفیں آتی ہے، پریشانیاں آتی ہے، اور ہم اللہ سے مانگتے ہیں تو وہ مشکلیں بھی آسان ہو جاتی ہے۔ جب میری شادی ہوئی تو میرے پاس کچھ بھی نہیں تھا، کیونکہ امی نہیں تھے، تو شادی میں کسی چیز کا بھی کوئی بھی خرچہ یا کچھ جو شادی میں لڑکیوں کے لیے ہوتا ہے وہ کچھ بھی میرے ساتھ نہیں ہوا۔ صرف 4 آدمی آئے، نکاح ہوا، شادی ہوئی۔ اس کے بعد میں اپنی لائف، اپنی زندگی اپنے ہسبینڈ کے ساتھ جیسے بھی گزارنے لگی، میری زندگی کے بارے میں کسی کو بھی یہ پتہ نہیں چلا کہ میں کیسے اپنی زندگی گزار رہی ہوں، اور کون سی تکلیفیں ہماری زندگی میں آئی گئی، یہ ہم نے اس بات کا ذکر کبھی کسی سے نہیں کیا۔ اتنے سال، 20 سال شادی کو ہو چکے ہیں، بچے بھی بڑے ہو گئے ہیں، آج بھی ہمارے بارے میں، ہماری تکلیف کے بارے میں یا ہمارے سکھ کے بارے میں، ہم کب خوش ہے کب دکھ ہے، یہ بارے میں کوئی نہیں جانتا، کیونکہ ہم اپنی تکلیف ہمارے اللہ کے سوا کسی اور سے نہیں بیان کرتے۔ اور یہ صحیح ہے کہ آپ اپنے اللہ سے ہی اپنی تکلیف بیان کرو، کیونکہ وہ سن کے آپ کی تکلیف کو کم کر سکتا ہے، ختم کر سکتا ہے، اس کے ہاتھ میں ہے۔ وہ جو اپنے بندوں کے لیے بہتر کرے وہ کر سکتا ہے، اور انسان اس کی تکلیفیں اگر ہم بتا دے تو وہ ہماری صرف مذاق اڑاتا ہے، ہمیں وقتی طور پر دلاسا تو دے دیتے ہیں، لیکن دل میں پھر وہ ہمارا مذاق اڑاتا ہے۔ بہت کم لوگ ملیں گے جو آپ کے لیے اچھا سوچیں گے، اور بہت زیادہ ایسے ہوگے جو آپ کے لیے اچھا نہیں سوچو گے۔ تو یہ جو دعا آپ دیکھ رہے ہوں، اس دعا کو پڑھنے کا معمول بنائیں، انشاءاللہ آپ کی جو زندگی ہے وہ خوشحال گزرے گی، جو بھی پریشانی ہوگی وہ ختم ہو جائے گی۔ تو سوتے وقت اس کا معمول بنائے کہ آپ اس وظیفے کو پڑھ کر ہی سوئے، کم سے کم 3 مرتبہ اس وظیفے کو پڑھ کے سوئے۔ انشاءاللہ اگر آپ کی زندگی میں کوئی تکلیف ہے، پریشانی ہے، آپ قرضے میں ڈوبے ہوئے ہو، تو وہ بھی ساری تکلیف، پریشانی دور ہو جائے گی، اور بہت ساری خوشی آپ کی زندگی میں انشاءاللہ ضرور آئے گی۔ اور ساتھ ساتھ اپنی نماز کی پابندی بھی کرتے رہے۔ اللہ تعالیٰ نماز میں اپنے بندوں کی دعا بہت جلدی سنتا ہے۔ تو کچھ وظائف ایسے ہوتے ہیں جس کو پڑھنے سے بہت سی مشکلیں آسان ہوتی ہے، بہت سی پریشانی دور ہوتی ہے۔ تو بالکل میری زندگی بھی ایسے ہی بہت زیادہ کٹھن گزری ہے۔ تو آگے کی ویڈیو میں آپ کے ساتھ ساری باتیں شیئر کرتی رہوں گی۔ فی الحال ابھی میں آپ کو یہی بتا دوں گی کہ میں جو وظیفے پڑھتی ہوں
اور جو بھی پریشانی آتی ہے اس کے لیے اللہ سے دعا کرتی ہوں، تو ساری جو پریشانی ہے، مشکلیں ہیں، وہ کس طرح آسان ہوتی ہے۔ جب آپ اس وظیفے کو پڑھو گے تو اس وظیفے کی برکت سے آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ اس وظیفے میں کتنی زیادہ طاقت ہے کہ آپ کی جو پریشانی کیسے دور ہوتی ہے، اور پھر ہم اپنی جو مشکلیں ہیں وہ آسان ہوتے ہوئے دیکھ کر کتنی زیادہ زندگی ہماری سکون گزرتی ہے۔ ہم اپنے بچوں کو بھی اچھی تعلیم دیں اور انہیں یہ بتائیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری ہر چیز، ہر بات، ہر وقت ہمیں دیکھ رہا ہے، اور ہمیں اس بات کا ڈر ہونا چاہیے کہ ہم کچھ بھی غلط کریں گے تو اس کا جو بدل ہے وہ ہمیں واپس ملے گا۔ مطلب آپ جیسا کرو گے ویسا بھرو گے۔ اگر آپ کسی کے ساتھ اچھا کرتے ہو، یقین مانیے آپ کے ساتھ وہ دگنا ڈبل اچھا ہو کر آپ کو ملے گا۔ تو ہمیشہ کبھی کسی کا دل نہ دکھائے، اپنی ذات سے تو کبھی کسی کا دل نہ دکھائے اور کسی کو پریشان نہ کرے۔ اگر آپ کے حق میں اگر کوئی ایسی چیز ہے کہ آپ اس کے لیے کر سکتے ہو تو آپ اچھا کریں، نہیں کر سکتے تو اس کے لیے دعا کریں۔ تو جس کی بھی جو مشکل رہے، پریشانی رہے، اس کے لیے ہم اگر کچھ کر پاتے ہیں تو یہ سمجھ لیجئے ہمارے واپس یہ ملے گا پلٹ کر، اور ہم نہیں کر سکتے تو کم سے کم اس کے لیے ہم دعا کریں، اللہ تعالیٰ سے یہ کہیں کہ اللہ ایسی مشکل پریشانی اس کی ختم کر دے اور ہمیں بھی کسی بھی طرح کی پریشانی یا آزمائش سے محفوظ رکھ۔ تو ہمیشہ ہر کسی کے لیے دعا کرے، اپنے لیے دعا کرے۔ دعا میں اتنی تاثیر، اتنی طاقت ہوتی ہے کہ اللہ کی جو رحمت ہے، یہ رحمتوں کا خزانہ ہے دعا، اس میں کوئی کمی نہیں آئے گی۔ اللہ کے غضب پہ بھی اس کی رحمت حاوی ہے۔ اللہ تعالیٰ جتنا بھی ناراض ہو جائے، اگر ہم دعا کرتے ہیں اس کی رحمت اس پہ نازل ہوتی ہے کہ دعا کے ذریعے بہت سے بڑے بڑے مشکل کام بھی آسان ہو جاتے ہیں، ناممکن کام بھی پورے ہو جاتے ہیں۔ تو ہمیشہ یاد رکھے کہ دعا کرے، دعا کرنے والا ہی سچا اور اچھا مسلمان ہوتا ہے، اور دعا مومن کا ہتھیار ہے۔ اسی کے ذریعے بہت ساری جو باتیں ہیں ہم اللہ سے کر سکتے ہیں۔ اللہ ہماری بے شک سنتا ہے۔ تو میں جو بھی آج ریسیپی بھی آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، اور جو بھی باتیں ہیں دین کی تاریخی میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، دین اسلام کی باتیں اس طرح سے شیئر کرے تاکہ ہمیں کوئی سنے، اسے اچھا لگے، اور کسی کی باتیں ہم سنیں اور ہمیں اچھا لگے۔ ویسے تو شیطان بہت سارے وسوسے ڈال دیتا ہے کہ ہم دین کی طرف نہ جائیں، دین کی باتیں نہ سنیں، کیونکہ وہ نہیں چاہتا کہ اس کے رب کا بندہ اس کی رب کی طرف بڑھے اور اس کی عبادت کرے۔ وہ یہ چاہتا ہے کہ ہم نہ نماز پڑھے، نہ قرآن پڑھے، گناہ کرے، وہ ہمیں گناہوں کی طرف لے جاتا ہے۔ شیطان کا یہی کام ہے کہ وہ ہمیں گناہوں کی طرف لے جائے گا، وہ ہمیں عبادت سے دور رکھے گا۔ تو اس لیے جہاں تک بھی ہو سکے اللہ کی عبادت کرے، شیطان کے بہکاوے میں نہ آئے، اور دعا مانگتے رہے۔ اور یہاں پر جو میری دال ہے وہ پک گئی ہے، اور مچھی آج بومل گھر میں آیا ہوا تھا تو بومل بھی فرائی ہو رہا ہے۔ مسالہ لگا کے رکھ دی ہوں، ابھی سے فرائی بھی کر دوں گی، اور دال جو ہے وہ بھی پکا لوں گی۔ یہاں پر تھوڑا میرا کچن بہت چھوٹا ہے تو مجھے ایڈیٹنگ کرنے بھی بہت پریشانی ہوتی ہے، میں آپ کو پورے طریقے سے دکھا نہیں پاتی ہوں، اور تھوڑا سا اندھیرا بھی کچن میں ہوتا ہے، تو اس کے لیے معذرت معافی چاہتی ہوں۔ انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو ہم نئے گھر میں جائیں گے تو وہاں پر بھرپور اجالا ہوگا، میں بہت اچھی طریقے سے آپ کو بتا پاؤں گی، اور انشاءاللہ
नए घर में जाऊँ। आप लोग भी मेरे लिए दुआ करें। आप जहाँ से भी मुझे देख रहे हो तो खुदा के लिए मेरे लिए दुआ करें। मैं आप सबके लिए दुआ करूँगी, मुझे कमेंट ज़रूर करना, तो मैं आप लोगों के लिए भी दुआ करूँगी आपके नाम के साथ इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला हर एक मुसलमान को परेशानी को दूर करे, हर एक तकलीफ़ को दूर करे, बीमारी दूर करे। रोज़े की तंगदस्ती आई हुई है मुसलमानों पर, जो बेरोज़गार हुए हैं उन सब की बेरोज़गारी को दूर करे। जो कर्ज़े से मुसलमानों पे बहुत सारे हो गए हैं, जो मेरी बहनें भाई जो कर्ज़े में डूब गए, अल्लाह ताला उन सब की परेशानी कर्ज़े को ख़त्म कर दे और हर एक के लिए दुआ करते रहे। और दुआ में बहुत ज़्यादा तासीर होती है। तो आप मुझे कमेंट, जहाँ से भी आप मुझे देख रहे हो तो मुझे ज़रूर कमेंट करना, तो मैं आप लोगों के लिए आपके नाम के साथ दुआ करूँगी और आप लोग भी मुझे अपनी दुआ में याद रखें। बस इंसान कुछ टाइम के लिए दुनिया में आया है और फिर दुनिया से हमें जाना है, तो बस जब तक है अच्छे काम करें, अपनी ज़ात से कभी किसी को परेशानी ना हो, तकलीफ़ ना हो। बस यही एक इंसान की एक अच्छी सोच होती है कि वो कभी किसी को परेशान ना करे। अच्छे इंसान की पहचान है कि वो अपनी ज़ात से कभी किसी को परेशान नहीं करता, तकलीफ़ नहीं देता। तो उसके लिए हर मुश्किल, हर मंज़िल आसान होती है। जब हम दूसरों के लिए सोचने लगते हैं तो हमारा रब हमारे लिए खुद सोचता है और हमारे लिए ऐसे रास्ते बनाता है जहाँ से हमें गुमान भी नहीं होता। तो अब यहाँ पर मैं तेल ले रही हूँ। मच्छी मैंने मसाला लगा के रखी थी, तो अब इसे फ्राई कर लेती हूँ। आपको अगर रेसिपी देखना है तो मुझे कमेंट ज़रूर करना, तो मैं आपकी इसकी जो रेसिपी है वो पूरी तरीके से अच्छे से शेयर करूँगी। ये बहुत ही मज़े की रेसिपी बनती है, मच्छी बोमिल फ्राई। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और क्रंची बनता है, ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। अभी गर्मियों का मौसम है तो दाल चावल सादे खाने के साथ आप इस तरह से बोमिल मच्छी फ्राई वगैरह करके खाएं, खाने का मज़ा दुगना हो जाता है। तो अभी तो यहाँ पे फ़िलहाल मैं अपने मेरे हस्बैंड के लिए मेरे लिए मच्छी फ्राई कर रही थी और बच्चों के लिए अभी मुझे कुछ और बनाना पड़ेगा क्योंकि बच्चे मेरे खाते नहीं हैं। यहाँ पे सिर्फ मेरे हस्बैंड और मैं ही खाएंगे, मैं खाऊंगी, तो वो हिसाब से थोड़ा सा बोमल में फ्राई कर लूँगी। फिर भी बच्चों का टेंशन है दिमाग में, तो सोच रही हूँ कि अभी मैं उनके लिए क्या बनाऊँ। तो अब यही सोच रही कि चिकन उनके लिए फ्राई करूँगी, दाल चावल चिकन से खाएंगे वो, और मैं यहाँ पे मच्छी को फ्राई कर लेती हूँ। तो ये देखिए ना कितनी ज़्यादा क्रिस्पी और बनती है ये। आप भी एक बार ज़रूर अगर बनाओगे तो बनाना, मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी चाहिए, तो मैं परफेक्ट मेजरमेंट के साथ आपको बताऊंगी कि इसमें क्या क्या आपको डालना है। और अगर आप दूसरी, मतलब ये अभी तो बोमिल मैंने लिया है, अगर आप दूसरी मच्छी लेना चाहते हैं दूसरी मच्छी के साथ भी मैं आपको बता दूंगी। यही मसाले के साथ आप बनाओगे तो भी बहुत अच्छी मज़े की बनती है, तो बहुत अच्छी लगती है खाने में, बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसका। तो हमारे हमारे बॉम्बे में तो ये मच्छी मतलब बोमिल है और पापलेट है, ये झींगा है, ये सारी जो मच्छी होती है ना, ये हमारे बॉम्बे में ज़्यादा मिलती है। और भी मच्छियाँ मिलती है लेकिन हम लोग वो सब नहीं खाते, सिर्फ मैं 2-4 मच्छी ऐसी होती है जो मैं वो खाती हूँ। तो इसलिए हम लोग अभी तो काफ़ी दिन बाद असल में ये मच्छी आई है क्योंकि अभी गर्मियों का मौसम चल रहा है और वैसे भी हम फिश वगैरह गर्मियों में कम